अबे तेरा दिमाग खराब है। फरीद साहब आजम की बात सुनकर बाकायदा बिदके थे। नहीं, एक मेरा ही तो सही है। वहाँ मजाल है जो फर्क पड़ा था। क्यों करूँगा 50 की उम्र में शादी? इतनी आसानी से ये बात कहाँ हजम होनी थी। क्यों अक्सर बुरी शादियाँ लोग इसीलिए निभाते हैं कि बुढ़ापे का सहारा होगा। आप तो वैसे भी बुढ़ापे की दहलीज पर हैं। वो मजीद सुलगा था। मुझे बताएं फरीद साहब, इतने साल आपने सानिया की वजह से शादी नहीं की, पर सच कहिए क्या कभी ये ख्याल आपको नहीं आया? वो घेरते बोला था। फरीद साहब चुप रहे। ये सच है, ये ख्याल बहुत बार जहन व दिल पर दस्तक देता था, पर सानिया पर कोई आंच न आए सो वो उसे अंदर ही दबा गए थे। पर इस उम्र में वो नीम रजामंद थे। शर्म में कैसी शर्म भाई, वो उकसाते बोला था। पर यार सानी नहीं मानेगी और खातून कौन ढूंढेगा? वो जज्बस थे। खातून मैंने ढूंढ ली है और सानी आप मुझ पर छोड़ दे, फिलहाल ट्रिप पर ले जा रहा हूँ, वापसी में सब सेट होगा। फरीद साहब हैरत से उसे देखकर रह गए थे। अभी तो ये मसरूफ रहता है, इस पर इतने कीड़े काटते हैं, उसे फारिग रहता तो जाने क्या आफत लाता। वो डॉक्टर से मिलकर आए थे। निशा की डेट नज़दीक ही थी, सो फिलहाल शहर में उनका क़याम बढ़ गया था। मैं फरीन आई के पास चली जाऊं डिलीवरी तक? उसने बहुत आस से पूछा था। क्यों? बिलावल के तासुरात तन गए थे। पहला बच्चा तो मैके में होता है ना, रिवायत है। वो जानती थी वो एक रिवायती मर्द है, सो वही फांसा फेंका। रिवायतें तोड़नी चाहिए, क्या ख्याल है? वो उसकी चालाकी समझता मुस्कुराया था। तुम उन्हें यहाँ बुला लो, उसने बीच का रास्ता निकाला था। मेरे वहाँ जाने में क्या मसला है आपको? वो दिन ब दिन चिड़चिड़ी हो रही थी। आप सिर्फ दावा करते हैं, खुश रखने बाहिमी इत्तेफाक से फैसले करने पर करते तो सिर्फ अपनी हैं। वो उसके चुप रहने पर मजीद चिरागवा हो गई थी। तुम्हें अपनी आनी साथ चाहिए ना, तो बस यहाँ बुला लो, बल्कि सब्र करो, मैं खुद उन्हें फ़ोन करता हूँ और ड्राइवर भी भेज देता हूँ। उसके अंदर में काफ़ी कतियत थी। अब बार बार बताऊं कि तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता मैं? वो तो कहता उठ गया, पर निशा का मूड खराब हो चुका था। बाहर निकली तो रामीन को फ़ोन हाथ में पकड़े थर थर कांपते पाया था। उसने उसके कंधे पर हाथ रखा तो वो बाकायदा चौंक कर उछली थी। तुम ठीक हो? निशा के पूछने पर रामीन ने अस्बात में सर हिलाते अपने पसीने से तर माथा हाथ से साफ किया था। फिर मजीद कुछ पूछती उससे पहले ही रामीन कतरा कर निकल गई थी। अजीब ही है ये, उसने सर झटका था। कल फरहीन ने आना था, सो वो थोड़ी मुतमईन थी कि उस मुश्किल वक्त में कोई तो उसके साथ होगा। सानिया ने कंपनी से आए लेटर को कशमकश के आलम में देखा था। ये उसके कैरियर के लिए गोल्डन चांस था। मशहूर तरीन कंपनी से उसे जॉब की ऑफर आई थी, जहां सीवी भी उसने शादी से पहले बस तके में भिजवाई थी। अब ये अगर गोया नेमत खुदावंदी थी, पर मसला था आज़म। वो समझ नहीं पा रही थी वो खुश हो या उदास। आज़म कैसा रद्द अमल देगा उसका अपने इदारे को छोड़ने पर? फिर ये कंपनी तो फ़ौरन ज्वाइन करने की डिमांड रख रही है, जबकि आज़म ने उसकी और अपनी ट्रिप प्लान की थी थाईलैंड की। वो आजकल अपने चैनल की रिकॉर्डिंग भी पहले से करके रख रहा था कि वो ट्रिप के दौरान सानिया के साथ हो पूरी तरह से। अब वो कैसे उसे कह देती कि वो नहीं जा सकती? वो सारा खर्चा उठाता था। सानिया की जॉब तो बस उसकी अपनी ख्वाहिश थी। आखिर इतनी मेहनत से तालीम हासिल की थी। नहीं, मुझे आज़म से ये बात नहीं करनी चाहिए, वो दिल ही दिल खुद को समझा रही थी। उसने लेटर यूं ही साइड टेबल पर रख दिया और यास्मीन की मदद करवाने चल दी थी। रात को वो दोनों वापस कमरे में आए तो आज़म ने वो लेटर देखा था। सानिया ये क्या है? उसके सवाल पर वो एक लम्हे चुप हुई, फिर लापरवाह सा अंदाज़ा इख्तियार करते जवाब दिया। बस ये पहले यहाँ अप्लाई किया था, सो अब यहाँ से जवाब आया है, पर मैंने मना कर दूंगी। इतनी जल्दी ज्वाइन करने को कह रहे हैं, इतनी मशहूर कंपनी, और ये मना कर रही है। वो कहीं ये तो नहीं समझ रही कि मैं सस्ते लोगों की तरह बीवी की कामयाबी पर गुस्सा हूँगा? May I ask you why? Is it because of me, right? वो उसके कंधों पर हाथ जमाता उसे अपने रूबरू करते पूछ रहा था। उसकी आंखों में झांकते वो उसे वर्क वर्क पढ़ रहा था।
नहीं, पर मैं नहीं चाहती कोई भी चीज़ हमारे रिश्ते को खराब करे। सो वो इस तरह आंखों में देखते झूठ नहीं बोल सकी थी, सो सच बोल गई। उसकी बात पर आज़म हंसा था, फिर अपना सर उसके सर से टकराया। स्वीटी, क्या करूं मैं तुम्हारा? बस इतनी सी बात पर परेशान थी? वो अपने हाथों से उसके चेहरे से बाल परे किए संवारते हुए बोला, बहुत मजबूत रिश्ता है मेरा और तुम्हारा। ये इन बेकार रवायती मोहब्बतों का जंजीरों का मोहताज नहीं है। ना ही मैं वो मर्द हूँ जो बीवी के करियर को वेस्ट ऑफ टाइम कहूँ। आई हैव यू इन माई लाइफ फॉर एवर एंड योर हैप्पीनेस मीन्स वर्ल्ड फॉर मी। वो कहते रुका था, फिर लब उसके माथे पर रखे थे। आई एम सो प्राउड ऑफ यू माई ब्रिलियंट वाइफ। आइंदा ये फजूल वहम मत रखना। बांध कर तो जानवरों को वफा सिखाई जाती है, इंसानों को नहीं। वो अब शरारत से कहता उसकी नाक से नाक मस करता बोला था। सानिया के समझ में नहीं आया कि वो कैसे अपनी खुशी का इजहार करे, कैसे बताए कि मोहब्बत तो बहुत छोटी चीज़ है, मुझे तो तुमसे अकीदत हो चली है। क्या सोच रही हो? सोच रही हूँ ऐसी कौन सी नेकी थी जिसका आप इनाम है। वो उसके गले में बाजू डालते बोलती थी जब उसने उसे घुमाकर बाहों में भरा था। सोच लो, बहुत ज़्यादा नेकियां तो वैसे भी तुमने नहीं की होंगी। उसने हंसते कहा तो वो उसके बाजू पर मुक्का जड़ गई, जिससे उसे भला क्या फर्क पड़ता। अब वो हंसते हुए उसकी चिड़चिड़ सुन रहा था। तभी सानिया का फ़ोन बजने की आवाज़ पर उसने गिरफ्त ढीली की थी। एक अलग अनजान नंबर था। जाने कौन था वो शख्स जो हर बार ब्लॉक करने पर नए नंबर से कॉल्स करता, फ़ोन उठाने पर जवाब नहीं देता था। इज़ एवरीथिंग ऑल राइट? उसे गुमसुम होता देख आज़म ने पूछा था। यस, रॉन्ग नंबर है, वो आहिस्ता से बोली थी। आज़म के जाते ही उसने ये नंबर भी ब्लॉक किया था। आज उसने पुप्पो से मिलने जाना था, सो तैयार होने चल दी थी। उस दिन निशा को लेबर पेन उठा था। वो फौरन उसे लेकर हॉस्पिटल पहुंचा था। उस कड़े वक्त में वो कभी भी अपनी पहली बीवी के साथ नहीं रहा था और आज उसकी जान पर बन आई थी। बेचैनी सी बेचैनी थी। निशा की आनी आ चुकी थी, यास्मीन भी पहुंचने वाली थी, पर निशा की हालत खराब थी। डॉक्टर ने बिलावल को पेपर्स दिए साइन करने के लिए। आपकी बीवी के केस में काफ़ी पेचीदगियां हैं। हमें डर है कि अगर नॉर्मल डिलीवरी हुई तो वो सहन नहीं कर पाएंगी, और अगर सीजर हुआ तो मुमकिन है कि वो कभी मां ना बन सके। उनकी बॉडी सपोर्टिव नहीं है, वो काफ़ी कमज़ोर हैं। बिलावल को लग रहा था कि उसकी दुनिया ही घूम चुकी है। फरहीन आनी ने रोते हुए उसके सपाट चेहरे को देखा था। अगर ये आदमी साइन नहीं करेगा तो मेरी बच्ची, मेरी निशु, अल्लाह ही कैसा इम्तिहान है ये। फैसला तो माँ के हाथ में होना चाहिए, पर अफसोस हमारे यहाँ उसका कोई कानून नहीं। बिलावल को लग रहा था जैसे किस्मत खड़ी उसका मुंह चुरा रही हो, या शायद निशा से की गई मोहब्बत का इम्तिहान था। जान पर बन आना किसे कहते हैं ये आज उसे समझ आई थी। उसने खुद पर काबू करते डॉक्टर को पेपर साइन करके दिए थे। वो आज इस मोहब्बत के इम्तिहान में कामयाब हो गया था। उसे उस वक्त अपनी बीवी की फिक्र थी जिसकी ज़िंदगी में आने का फैसला उसका अपना था। वो उसकी वजह से उसकी औलाद को जन्म देने के लिए अजियत झेल रही थी। साइन करते ही उसके दिल में सुकून सा उतरा था, जो शायद गवाह था कि उसने सही फैसला किया है। वो कमरे में उदास सी बैठी थी जब किसी ने उसके बालों पर हाथ फेरा था। नूर ने दहल कर पीछे देखा था। वो उसके पीछे ही खड़ा मुस्कुरा रहा था। उसकी ग्रे आंखों में चमकती रोशनी नूर की आंखों को घेरा कर रही थी। उसने बेइख्तियार नजरें चुराई थी। 4 साल में तुम तो मेरा लम्स ही भूल गई। अजब सी काड़ थी उसकी आवाज़ में। उसने उसे बाजुओं से पकड़े अपने बेहद करीब किया था। नूर की सांसें उथल पुथल हो गई थी। 4 साल बहुत होते हैं कुछ भी भूलने के लिए। वो निगाह चुरा कर मुँह फेरती बोली थी। उसकी बात पर फरजाद का मीटर घूमा था। उसने दूसरे हाथ से उसका चेहरा का रुख अपनी तरफ किया था। बहुत कमज़ोर याददाश्त है तुम्हारी, कहीं ऐसा ना हो कि मैं तुम्हें उस तरह अजबिस कराऊं कि तुम फिर चाह कर भी भुला ना सको कि तुमसे मेरा रिश्ता क्या है। उसकी दहकती सांसें नूर के चेहरे को झलसा रही थी। उसने गिरफ्त तोड़नी चाही पर हिला भी ना सकी। वेलकम टू माय केज डियर वाइफ, वो हल्का सा उसके कान के करीब गुनगुनाया था।
آپ کی تو عادت ہی ہے قید کرنا، وہ خود کو چھڑانے کی کوشش کرتی بولی تھی۔ بہت پر نہیں نکل گئے تمہارے، ایک ایک کر کے سارے قطر دوں گا۔ یہ میری اعلیٰ ظرفی ہے کہ تمہیں گھر سے بھاگ جانے کے باوجود اپنائے رکھا ہے۔ میں نے یہ رشتہ صحیح کرنا چاہتا ہوں اور تم ہو کے نخرے ہی ختم نہیں ہو رہے۔ فرجاد کی برداشت بس یہی تک تھی۔ ایسے زبردستی رشتے صحیح ہوتے ہیں؟ وہ آنکھوں میں آنسو بھر لائی تھی۔ فرجاد کی گرفت ڈھیلی پڑی تھی، اس کو چھوڑتا وہ گہرے سانس بھرتا، سر پر ہاتھ پھیر کر خود کو نارمل کرنے لگا تھا۔ تم بہت پچھتاؤ گی نور، تم خود اپنے ہاتھوں سے ہمارا رشتہ کا گلا گھونٹ رہی ہو، وہ اس کو وارننگ دیتا کہہ رہا تھا، جو نگاہ چراتی نکل رہی تھی۔ آپ کی بھابھی فی الوقت ہاسپٹل میں ہیں، سو فی الحال آپ کو اپنے بھائی کے ساتھ ہونا چاہیے، پھر آرام سے مجھے پچھتاؤ میں مبتلا کیجیے گا۔ وہ کہتی تیزی سے کمرے سے نکلی تھی۔ فرجاد نے زوردار لات ٹیبل کو رسید کی تھی۔ اب بس نور، اب بس، بہت بھاگ لیا تمہارے پیچھے، پر اب میں نہیں، تم بھاگو گی میرے پیچھے۔ میں یہ رشتہ تمہارے گلے میں پھنسی ہڈی بنا دوں گا، نہ اگلتے بنے گی نہ نکلتے۔ وہ اس کی پشت کو دیکھتا اس وقت بلاول کا نمبر ڈائل کر رہا تھا۔ یاسمین الگ کشمکش میں مبتلا تھی۔ ہاسپٹل کی ویٹنگ ایریا میں بیٹھی وہ نشا کے لیے دعا گو تھی، پر ساتھ ہی ساتھ ان کے ذہن کو اعظم کی باتوں نے بھی الجھن میں ڈالا تھا۔ ایک اچھا ہمراہی آپ کا حق ہے آپا۔ ماں ہونے کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ انسان کا دل دھڑکنا بھول جائے، اس کی خواہشات ختم ہو جائے، اس کی زندگی اس کے کیریئر پر فل اسٹاپ لگ جائے۔ ماں ہوتی ہے تو انسان بھی ہوتی ہے، جس کے اپنے خواب بھی ہوتے ہیں۔ میں جانے کیوں ہم نے ماں ہونے کو عورت کے لیے بوجھ بنا دیا ہے، اس پر اتنا بار ڈال دیا ہے کہ یا تو عورت ماں بننے کے بعد زندگی پر فل اسٹاپ لگا لیتی ہے، یا پھر سرے سے اس عظیم مرتبے سے ہی سہم کر بدل جاتی ہے۔ بدک جائے تو ہم اسے خود غرض کہتے ہیں، اور فل اسٹاپ لگا لے تو قربانی کی دیوی بنا کر گھر میں ہی رکھ کر بھول جاتے ہیں۔ آپ نے دے دی جتنی قربانیاں دینی تھی۔ نوال اور الوینا بڑی ہو چکی ہیں، ان کی فکر نہ کریں، آپ اپنے بارے میں سوچیں، آپ کو بھی ساتھی کی ضرورت ہے۔ ایک برے تجربے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ انسان شادی سے ہی توبہ کر لے۔ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر تنہائی میں خود سے ضرور سوال کیجیے گا کہ کیا آپ کا جی نہیں کرتا کسی ایسے ساتھ کا جو دکھ میں آنسو پوچھے اور سکھ میں مسکان بانٹے، جو آپ کا ہمراز ہم قدم کم راہی ہو۔ سچ سوچیے گا پھر بتائیے گا۔ وہ اس دن یہ سب کہہ کر چپ ہو گیا تھا، پر یاسمین کو سوچنے کو بہت سے ایسے لمحے دے گیا جب انہیں شدت سے ہمراہی کی چاہ ہوئی تھی، پر دو بیٹیوں پر سوتیلے باپ کے ظلم کا ڈر، پھر لوگوں کا خوف، اس پر پچھلی شادی سے ملے زخم، یہ سب مل کر ان کے پیروں کی بیڑیاں بن جاتے تھے۔ وہ کہاں ہوگی جب CA کے بعد الوینا UAE چلی جائے گی؟ اعظم کا اپنا گھر بار ہوگا، نوال کی بھی الگ پلانس تھے۔ ان کا پلان کیا تھا؟ وہ خود کے بارے میں سوچتی ہی کب تھی، پر آج سوچ رہی تھی بنا کسی گلٹ کے۔ فیصلہ مشکل ضرور تھا، پر ایسا بھی ناممکن نہ تھا۔ یہ جائز ہے، اس میں کیا خرابی ہے فرید صاحب؟ وہ بدمزاج ہوا تھا اس حجت سے۔ عجیب مدی سست گواہی چست، پر یار جائز تو ہے، پر میں اور یاسمین جی ساتھ بیکری چلاتے ہیں، لوگ کیا کہیں گے؟ ایسے آنکھ مٹکا تھا۔ وہ جس پہلو سے سوچ رہا تھا اسے پہلے ہی اعظم سوچ چکا تھا، اور پھر اس پہلو کا گولا بنا کر اس خیال کو ڈسٹ بن کے سپرد کر چکا تھا۔ لوگ تب کہاں تھے جب آپ سنگل ہینڈلی بچی پال رہے تھے، جاب کر رہے تھے؟ تب کہاں تھے جب میری بہن پر ظلم ہوا تھا؟ تب بھی کہیں نہیں تھے جب میری بہن بہت مشکل وقت میں روزی روٹی کما رہی تھی۔ کیا وہ ہمارے بل دے رہے ہیں جو ہم ان سے ڈریں؟ کون ہیں لوگ جو خود زندگی میں کچھ نہیں کر پائے؟ کم آن فرید صاحب، میں جانتا ہوں میری بہن کے لیے آپ بہترین انتخاب ہیں، اور وہ آپ کے لیے، باقی رشتہ میں نے ڈال دیا ہے، آپ کو بس سوچ کر جواب دینا ہے۔ وہ انہیں گھیر گھار کر مدعے پر لاتے فون بند کر چکا تھا۔ ان کے یہاں بیٹی کی پیدائش ہوئی تھی، بلاول نے سب سے پہلے شکرانے کے نفل ادا کیے تھے، پھر اس کے پاس گیا تھا جس کو پرائیویٹ روم میں شفٹ کر دیا گیا تھا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی تو آنی اس کو جوس پلا کر نماز کے لیے گئی تھی۔ نشا فی الوقت آنکھیں موندے تھی،
اس نے اپنی ننھی گڑیا کو گود میں بھرا تھا جو اتنی نازک تھی کہ بلاول کو لگا کہ وہ کہیں ٹوٹ ہی نہ جائے۔ نور العین بابا کی آنکھوں کا نور لب ہلکے سے اس کے ننھے ماتھے پر رکھتے وہ مسکرایا تھا۔ اس کی بیٹی، اس کی جان، جس کے کان میں اس کی آواز نے اذان دی تھی، جو اس کے محبوب بیوی کے پہلو سے نکلا چاند تھی۔ تبھی یاسمین اندر آئی تھی۔ اسے بیٹی کو تکتا پا کر ان کے دل میں سکون اترا تھا۔ انہوں نے اس کے نور العین کو گھٹی دی تھی اور دعا بھی کہ اس کی آمد پر اس کا استقبال حویلی کی روایت کے مطابق سوگ سے نہ ہو۔ ان کی دعا مستجاب ٹھہری تھی۔ نور العین بابا کی آنکھوں کا نور بن گئی تھی۔ وہ وہیں سے آنکھیں پوچھتی باہر گئی تھی۔ نشا نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا تھا جو بیٹی کو وارفتگی سے تک رہا تھا۔ اس نے سر کے اشارے سے اسے نور العین کو اپنی جانب لانے کا اشارہ کہا تھا۔ یہ دیکھو، یہ تو بالکل تمہارے جیسی ہے، اس کی آنکھیں دیکھو۔ وہ نشا کے بالوں پر لب رکھے فرت مسرت سے کہہ رہا تھا۔ نشا کے دل میں سکون سا اترا تھا۔ یہ ہماری نور العین ہے، وہ بہت نحیف آواز میں بولی تھی۔ چاہو تو کوئی اور نام پسند ہو تو وہ رکھ دیں گے۔ تم ماں ہو، سارا درد تم نے جھیلا ہے، اس نے پیار سے کہا تھا، پر وہ نفی میں سر ہلا گئی تھی۔ نور العین ہی ہے یہ ہماری آنکھوں کا نور، وہ اس سے بچی کو لیتے بولی تھی۔ میری جان، میرے دل، میرے نور العین، تمہارا شکریہ گڑیا، تم نے میری زندگی میں ٹھنڈک سی بھر دی ہے، میرے آنچل کو خوشیوں سے بھر دیا ہے، مجھے عظیم رتبے پر فائز کر دیا ہے۔ میری جان، میری نور العین، میری گڑیا، یہ تمہاری ماں کا خود سے عہد ہے کہ تمہیں خود سے پہلے رکھے گی، تمہاری تربیت و تعلیم میں پوری کوشش کرے گی، تمہارے لیے تمہارے آگے حفاظتی باڑ بن جائے گی۔ وہ اس کے ماتھے پر لب رکھتے خود سے عہد کر رہی تھی۔ آمین۔ بلاول کہنے پر وہ چوکی تھی۔ اس وقت ایک ماں صرف دعائیں ہی تو کرتی ہے اولاد کے لیے۔ وہ بولا تھا تو وہ مسکرائی تھی، دعائیں بھی اور وعدے بھی۔ وہ بولی تو بلاول نے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ پھر نور العین کے بابا بھی وعدہ کرتے ہیں کہ وہ اس کی ماں کی پوری مدد کریں گے۔ وعدوں کو پورا کرنے میں بنا جانے میں نے کیا وعدے کیے ہیں، وہ اس اعتبار پر مسکرائی تھی۔ بلاول نے اس کا ہاتھ لبوں سے لگایا تھا۔ کوئی ماں اولاد کا برا سوچ ہی نہیں سکتی۔ وہ بولا تو اس نے اسبات میں سر ہلایا تھا۔ ہم دریا دیکھنے جا رہے ہیں۔ سبھی کی ایکسائٹمنٹ عروج پر تھی۔ ہاں میرے بتکے، اب تک کر بیٹھ جا۔ عالم اس کے سوالات سے زچ ہو چکا تھا۔ مما سبھی کی بہن ہوگی وہ؟ اس نے باپ سے منہ پھیر کر اب کے ماں سے پوچھا تھا۔ ہاں بیٹا، یہ اب سبھی اس کے ساتھ کھیلے گا، مزہ آئے گا۔ اس نے تالیاں بجائی تھی۔ کتنا مزہ آئے نا، وہ تمہیں دیکھ کر ایسے ہی بڑے جیسے تو اپنے باپ سے چڑھتا ہے۔ عالم نے اسے ڈرایا تھا۔ نہیں سبھی پارا پایا جیسے دندہ نہیں ہے، وہ کہاں چپ بیٹھنے والا تھا۔ رامین نے سر جھٹک کر ان کی تکرار سنی تھی۔ جہاں ساتھ ہوتے ہیں وہاں تکرار شروع کر دیتے ہیں، ٹام اینڈ جیری، اس نے دل ہی دل میں خطاب دیا تھا۔